काजी फैसल साहब बड़े आला बड़े मर्तबे पर बैठे हुए हैं। पाकिस्तान के चीफ जस्टिस हैं, बड़ी ताकतवर शख्सियत है। लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है कि ऐसे ओहदे हासिल करने के बाद कुछ लोग तकब्बर का, रौनत का, फ़रौनियत का शिकार हो जाते हैं। अपने आप को सबसे आला, सबसे बरतर समझना शुरू कर देते हैं और ये चाहते हैं कि हम जो कह दें वही मुस्तनद है, वही लास्ट है, वही फाइनल है। किसी की राय को दरखोरे इतना नहीं समझते और काजी फैसल साहब तो कई लोगों को बंदा भी नहीं समझते। काजी फैसल साहब की पूरी कोशिश रही, जो इनके साथी, इनके हामी, इनके दोस्त बताते हैं, और ये हुकूमत भी पूरी कोशिश कर रही है कि काजी फैसल साहब को 3 साल के लिए मज़ीद पाकिस्तान का चीफ जस्टिस बना दिया जाए। ये मज़ीद 3 साल पाकिस्तान के चीफ जस्टिस रहें। और कुछ तजदीदगार कहते हैं कि काजी फैसल साहब की पूरी कोशिश है कि किसी न किसी तरीके से उनको 3 साल मज़ीद मिल जाए। बहरहाल इनकी तरफ से किसी एक बंदे को कहा गया कि मैं मज़ीद चीफ जस्टिस नहीं रहना चाहता, लेकिन उन्होंने खुलकर कभी ये बात नहीं की। केसों की समाअत के दौरान बड़ी बड़ी बातें कर देते हैं। एक केस की समाअत के दौरान किसी और केस को खींच कर उसमें ले आते हैं, लेकिन इस हवाले से काजी फैसल साहब की तरफ से कभी नहीं कहा गया कि मैं मज़ीद एक्सटेंशन नहीं लूँगा। ऐसे लोग यही अंदाज़ा लगाते हैं कि काजी फैसल साहब मज़ीद 3 साल के लिए चीफ जस्टिस पाकिस्तान रहना चाहते हैं। इमरान खान की तरफ से कई मरतबा कहा गया है कि काजी फैसल साहब भी लंदन प्लान का हिस्सा हैं। इसको देखा जाए तो फिर तो ये लोग जो पहले कहते थे कि जब तक काजी फैसल साहब नहीं आ जाते, उमर बंदयाल साहब नहीं चले जाते, पाकिस्तान में इलेक्शन नहीं होंगे और मियां नवाज शरीफ साहब भी पाकिस्तान आएंगे तो काजी फैसल साहब जब चीफ जस्टिस पाकिस्तान बन जाएंगे तब आएंगे। और फिर ऐसा ही हुआ। काजी फैसल साहब 3 साल के लिए मज़ीद चीफ जस्टिस रहना चाहते हैं या रहना चाहते थे, या उनकी पूरी कोशिश है, लेकिन अब उनके लिए 2 माह गुजारना भी मुश्किल हो गया है। उनकी मुद्दत मुलाज़मत ख़त्म होने में, उनके चीफ जस्टिस रहने में सिर्फ अभी 72-73 दिन रह गए हैं, 70 दिन रह गए हैं। 2 महीने से थोड़े से दिन ज़्यादा हैं, लेकिन काजी फैसल साहब ये 2 महीने भी गुजारते हुए नज़र नहीं आ रहे। ये जाए कि ये 3 साल चीफ जस्टिस रहने की कोशिश कर रहे थे, एक्सटेंशन लेना चाहते थे, लेकिन अब इनकी तरफ से जो कुछ इनका कंडक्ट है, जो इनका रवैया है, जो इनके फैसले हैं, वो काजी फैसल साहब को खींच के नीचे ले जा रहे हैं, पीछे ले जा रहे हैं। इनके लिए 2 माह पूरे करना भी मुमकिन नज़र नहीं आता। जैसा कि कहा जाता है, कुछ लोग अल्लाह ताला जब उनको नवाजता है वो औनत में आ जाते हैं, फिर औनियत में आ जाते हैं, गरूर में आ जाते हैं, तकब्बर का एक वो मुजस्समा बन जाते हैं, गरूर का हमाला बन जाते हैं। तो यही काजी फैसल साहब भी बन चुके हैं। इनकी तरफ से नामुस से रिसालत के हवाले से जो कुछ कर दिया गया, लोग माफ़ करने के लिए तैयार नहीं है। लोग तो क्या, कुदरत भी ऐसे बंदे को नहीं माफ़ करती जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के हवाले से ऐसे फैसले दे दे। आइन में तय हो चुका है, हर मुसलमान के ईमान का ये हिस्सा है। कादियानियों के हवाले से हमारे आइन में जो तहरीफ किया जा चुका है, काजी फैसल साहब उसको तहरीफ करना चाहते थे और उन्होंने एक फ़ैसला दे दिया, बंदे की ज़मानत देनी थी, दे दें, लेकिन आपने ये इजाज़त दे दी कि तबलीग कर सकते हैं। बाद में नज़र सानी के लिए केस आया तो उलमा की तरफ से सारा कुछ बयान कर दिया गया, बता दिया गया। इसके बावजूद भी काजी फैसल साहब के दिमाग में खुदा बेहतर जानता है कि कौन सा खन्नास था, कौन सा इनके दिमाग में भूसा भरा हुआ था, कि उन्होंने फिर वही फैसला दे दिया कि कादियानी अपने घर के अंदर, 4 दीवारी के अंदर तबलीग कर सकते हैं। तो इस पर आम लोगों की तरफ से कहा गया कि एक जुर्म जो सरेआम नहीं किया जा सकता तो घर में किस तरह से किया जा सकता है। तो काजी फैसल साहब ने ये फैसला सुना दिया। और उसके बाद कल क्या हुआ, कल ही की बात है कि लोग फिर एक दफ़ा घरों से निकले, सुप्रीम कोर्ट तक पहुँचे, डी चौक क्रॉस किया, जिसको रेड एरिया कहा जा रहा है। तो उसमें कोई तखसीस नहीं थी कि ये लोग किस पार्टी से तल्लुक़ रखते हैं। मौलाना फजलुर रहमान की पार्टी से तल्लुक़ था, चंद लोगों के इस पार्टी से तल्लुक़ था, तो बाकी तहरीक लब्बैक वाले वहाँ पे मौजूद थे, हर तबका फ़िक्र के लोग वहाँ पे मौजूद थे। गो कि ये कॉल मौलाना फजलुर रहमान की पार्टी की तरफ से दी गई थी। तो ये ऐसा मामला है, काजी फैसल साहब नामूस रिसालत की बात हो तो लोग
عشاق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو عشاق ہیں، جو ان کے عاشق ہیں، وہ پہاڑوں سے ٹکرا جاتے ہیں، آگ کے دریا میں کود جاتے ہیں۔ تو قاضی فیصل صاحب آپ نے سمجھا کیا تھا؟ تو کیا سمجھ کر دوسری بار بھی جب آپ کے سامنے نظر ثانی کے لیے ایک کیس آ گیا، نظر ثانی کرتے ہوئے بھی آپ نے پہلے والی ہی چول مار دی، اس میں بھی وہی سکم رہنے دیا۔ سکم کیا رہنے دیا، بلکہ جان بوجھ کر ایسا کیا، اپنا بغض باہر کر کے رکھ دیا۔ تو کل جس طرح سے لوگ نکلے ہیں گھروں سے، قاضی فیصل صاحب کی عدالت کا ان کی طرف سے گھیراؤ کیا گیا ہے، تو اچانک سے لوگوں کے اس طرح سے نکل آنا، اور پھر اب یہ پتہ چلا ہے کہ 2 روز کے بعد جمعرات کو قاضی فیصل صاحب نے اس کیس کی نظر ثانی پھر لگا دی ہے۔ ہمیں یہ بھی یاد ہے کہ جس طرح سے زاہد احمد کی طرف سے ایک موقع پر وہ ترمیم انہوں نے لکھی تھی، تو میاں نواز شریف کے خلاف، ان کی حکومت کے خلاف جس طرح سے ایک ریئیکشن آیا تھا، رد عمل آیا تھا، اسی سلسلے کے کڑی تھی تحریک لبیک والے، وہاں پہ جا کے بیٹھ گئے تھے، دھرنا انہوں نے دیا تھا، اور قاضی فیصل صاحب کے سامنے یہ معاملہ آیا تو اس وقت ہی قاضی فیصل صاحب کی طرف سے ایسا ہی بغض دکھایا گیا تھا۔ ان کے خلاف کون کون سے ریمارکس نہیں دیے گئے قاضی فیصل صاحب کی طرف سے۔ دھرنے والے کیس کو قاضی فیصل صاحب آج بھی لے کے پیٹ رہے ہیں، اور جنرل فیض حمید کے حوالے سے بھی قاضی فیصل صاحب اسی لیے ادھار کھائے بیٹھے تھے کہ قاضی فیصل صاحب نے ان لوگوں کے ساتھ معاہدہ کیا تو کیوں کیا؟ تو جس طرح سے زاہد احمد کو پھر استعفیٰ دینا پڑا تھا، بالکل قاضی فیصل صاحب کی حالت بھی، قاضی فیصل صاحب کو بھی اسی طرح سے استعفیٰ دے کے گھر جانا پڑے گا۔ اور ہمارے سامنے مثال ایک عبید الحسن کی آ گئی، جو بنگلہ دیش کے چیف جسٹس سے، گو کہ ان کے استعفے کی وجہ کچھ اور بنی ہے، لیکن قاضی فیصل صاحب کی طرف سے جو فیصلہ پہلے دیا گیا، نظر ثانی میں جو فیصلہ دیا گیا، ایک مرتبہ پھر قاضی فیصل صاحب نظر ثانی کرنے جا رہے، لیکن لوگ قاضی فیصل صاحب کے اس جرم کو بھولنے کے لیے تیار نہیں ہے، ہرگز تیار نہیں ہے۔ تو قاضی فیصل صاحب جس طرح سے لوگ کہتے ہیں کہ سامان 100 برس کا، پل کی خبر نہیں، اسی طرح سے قاضی فیصل صاحب نے 3 سال مزید چیف جسٹس رہنے کا جو خواب دیکھا تھا، وہ خواب چکنا چور ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور جو قاضی فیصل صاحب کو 3 سال کی ایکسٹینشن دلوانا چاہتے تھے وہ طاقت میں ہے۔ سارے حالات 3 سال کی ایکسٹینشن کی طرف چلے جائیں، اس کے باوجود بھی قاضی فیصل صاحب 3 سال کے لیے تو کیا 2 ماہ کے لیے بھی ان کے لیے چیف جسٹس پاکستان رہنا ناممکن نظر آتا ہے۔ جس طرح سے زاہد احمد صاحب، انہوں نے بڑی کوشش کی، محنت کی، معافیاں مانگی، لیکن لوگوں کا اتنا زیادہ رد عمل تھا، خصوصی طور پر تحریک لبیک کا اتنا زیادہ دباؤ تھا کہ زاہد احمد صاحب کو استعفیٰ دے کر گھر جانا پڑا۔ تو ویسی صورتحال سے قاضی فیصل صاحب بھی اب 2-4 ہونے والے ہیں۔ قاضی فیصل صاحب ہو سکتا ہے کہ 10 سال پاکستان کے چیف جسٹس رہ جاتے، ایسا امکان تھا، ایسا ہو سکتا تھا، لیکن قاضی فیصل صاحب نے جس طرح کی کیا الفاظ استعمال کر دیں، جو کچھ انہوں نے اپنے فیصلے میں کہہ دیا، تو ان کے لیے اب 2 ماہ پاکستان کا چیف جسٹس رہنا بھی مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن نظر آتا ہے۔ اجازت دیجیے اور دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ قاضی فیصل کو عقل سلیم عطا کرے اور ایسے فیصلے نہ کریں جو ان کے لیے بدبختی کا باعث بن جائے۔ اللہ حافظ۔